बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। DGSPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने एक भरपूर प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। इस ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंस है जिसको डी कोड करने की जरूरत नहीं। बहुत सारी गिरहें खोल दी उन्होंने और सूरत वाज़ेह कर दी है। उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस से जो नतीजा निकाला जा सकता है, ये तो कहते हैं एब्सोल्युटली नॉट कह दिया अमेरिका को, ये वो, उन्होंने भी बहुत सारे मामलात पे एब्सोल्युटली नॉट कह दिया। एक तो मुज़ाकरात की आड़ में या मुज़ाकरात की बुनियाद पे इमरान खान समेत 9 मई और 26 नवंबर के जो मुल्ज़िम हैं उनकी रिहाई एब्सोल्युटली नॉट। और अफगानिस्तान पाकिस्तानियों की जानों की बुनियाद पे अफगानिस्तान से ताल्लुकात एब्सोल्युटली नॉट। और मिलिट्री कोर्ट्स पर जो आलमी दबाव है, यूरोपीय यूनियन ने जो तशवीश का इजहार किया, बरतानिया ने तशवीश का इजहार किया, अमेरिका की तरफ से तशवीश का इजहार किया, तो इस पे भी उन्होंने एब्सोल्युटली नॉट कह दिया। और तो और जो पीटीआई की सियासी हैसियत है या सियासी कबूलियत, मुझे तो ये लगता है कि इस हवाले से भी उन्होंने एब्सोल्युटली नॉट कह दिया। उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस और अपने ज़राए से जो मैंने मालूमात हासिल की हैं, उसके बाद मुझे तो ये लग रहा है कि जनाब कमर जावेद बाजवा साहब जो हैं साबिक़ आर्मी चीफ, वो भी रेडार पर हैं। आगे क्या होता है अल्लाह जाने। कोशिशें जो हो रही हैं इस हवाले से, जो रेडार वाले में बात कर रहा हूँ, वो भी आपके साथ मैं शेयर करूँगा। लेकिन इससे पहले बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने जो खिताब फरमाया है मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद की बरसी के मौका पे, तो उनकी जो बात है बड़ी अजीबोगरीब उन्होंने एक बात की है। उन्होंने कहा जनाब, ना तो हम सिलेक्टेड हैं और ना ही फॉर्म 47 वाले हैं। ये तो सबको पता है कि वो सिलेक्टेड किसको कहा करते थे। वो इमरान खान की जो हुकूमत थी उसको सिलेक्टेड गवर्नमेंट कहा करते थे, इमरान खान को सिलेक्टेड वज़ीर आज़म कहा करते थे। 2018 के इलेक्शन के हवाले से उनका ये ख्याल है, उनका क्या बल्कि पूरी कौम का ये ख्याल है पीटीआई के सिवा, कि वो धांधली ज़्यादा इलेक्शन थे और इमरान खान को जितवाने के लिए या वज़ीर आज़म बनाने के लिए ये एस्टेब्लिशमेंट की एक साजिश थी, जिसके तहत ये इंतखाबी नताइज जो है वो मुरतब किए गए। वो मशीनें बह गई, तो पता ही है। बिलावल भुट्टो जरदारी ने लेकिन जो दूसरी बात की है फॉर्म 47 वाली, तो भाई मेरे, अगर ये फॉर्म 47 मुस्लिम लीग नून की जो हुकूमत है इस वक्त पंजाब में या वफाक में, उसको फॉर्म 47 की पैदावार कह रहे हैं, तो फिर आपके जो वालिद साहब हैं आसिफ अली जरदारी साहब, मोहतरम सदर मुमलिकत जो हैं, वो फॉर्म 47 वाले जो अफराद हैं, अरकान असम्बली हैं, उनके वोटों से ही मुंतखब हुए हैं। और ये फॉर्म 47 की हुकूमत के दौरान ही आपके वालिद साहब जो हैं आसिफ अली जरदारी साहब, वो सदर मुमलिकत हैं। सिंध की हुकूमत आपके पास है, बलूचिस्तान की हुकूमत आपके पास है, पंजाब की गवर्नरी आपके पास है, खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नरी आपके पास है, चेयरमैन सेनेट जो है वो आपका है। तो फिर फॉर्म 47 वालों पर अगर आप तनकीद कर रहे हैं, तो फिर उनके बिहाफ पे आप ये आईनी ओहदे क्यों संभाल कर बैठे हुए हैं? बड़ी वैसे मुझे अजीब लगी उनकी बात। या जो जोशे खिताबत में उन्होंने कहा है, ये ठीक है, बिलावल भुट्टो जरदारी की जमहूरियत पसंदी पे मुझे कम अज़ कम कोई शक नहीं है, लेकिन इस मरहले पे फॉर्म 47 का जिक्र करना ये मुझे मुनासिब नहीं लगा। और दूसरा जो DGSPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसमें उन्होंने जो बातें की हैं, एक तो ये जो मैंने कहा कि पीटीआई की कबूलियत एब्सोल्युटली नॉट, वो उन्होंने जितनी जगह भी जिक्र किया है 9 मई के हवाले से, और उसके पीछे जो कारफरमा जहन है, इनके लिए उन्होंने इंतशारी टोला या पुरतशद्दद गिरोह, ये अल्फाज इस्तेमाल किए हैं। तो इसका मतलब ये है कि पीटीआई, ज़ाहिर है उस वक्त इमरान खान ने जो जहर भरा था, जो प्रोपेगेंडा किया था, नौजवानों को गुमराह किया जिस तरह, उसके बाद जो है वहाँ पर जो कुछ हुआ 9 मई के हवाले से, तो वो जो उन्होंने ये 2 लफ्ज़ इस्तेमाल किए बार बार, इंतशारी टोला और पुरतशद्दद गिरोह, तो फिर इसका मतलब ये है कि पीटीआई की कबूलियत जो है उनके नज़दीक जो है वो आप कह सकते हैं कि वो कह रहे हैं एब्सोल्युटली नॉट। एक बात इस पे बहरहाल हुकूमत ने कुछ होमवर्क जो है मेरी इत्तला के मुताबिक मुकम्मल भी कर रखा है, लेकिन वो सियासी सूरत हाल का तकाजा है या सियासी सूरत हाल अभी मज़ीद देखना चाह रहे हैं,
पाबंदी के हवाले से कि पीटीए पर पाबंदी लगा दी जाए, इस हवाले से हुकूमत ने होमवर्क जो है वो मुकम्मल कर रखा है। लेकिन मसला यह है कि आइन के तहत अगर किसी जमात पे पाबंदी लगाई जाती है, उसको उसकी मुल्क दुश्मन सरगर्मियों की बुनियाद पे, तो फिर उसका रेफरेंस जो है वो सुप्रीम कोर्ट में भेजा जाता है। पहले तो सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस की मर्जी थी कि किस बेंच को वो रेफरेंस जो है वो समाअत के लिए तफवीज़ करते हैं, लेकिन अब 26वीं आईनी तरमीम के बाद ये इस्तेहकाक जो है समाअत का, ये है जनाब अब जो आईनी बेंच है उसका। मे भी वहाँ कुछ ऐसे मशवरे हो रहे हों, वज़ीर कानून अटार्नी जनरल कह रहा होवे, समझा करो ना तुसी कि ना तुसी पहले ही वो जिहड़ा आईनी बेंच है वो मतनाज़ा कीता है सैयद मंसूर अली शाह और दीगर जिहड़े जजेस ने जिहड़े और जिहड़े पीटीआई दे विलागर ने और सहाफ़ी ने, ते इनू हले रहन दो, देख लेने हैं की सूरत-हाल बनती है। अच्छा, दूसरी जो बात उन्होंने की है, जो पहली मरतबा मेरा ख्याल डिजिटल मीडिया पे या मेन स्ट्रीम मीडिया पे किसी ने अगर बात की थी, वो कल जो मैंने बात की थी कुलभूषण केस का हवाला नहीं दिया था मैंने कि आलमी अदालत जो है वो पाकिस्तान की जो मिलिट्री कोर्ट्स है, आलमी अदालत इंसाफ, वो पाकिस्तान की जो मिलिट्री कोर्ट्स हैं उनको कबूल, उनकी कानूनी पोजीशन जो है उसको कबूल कर चुकी हुई है आलमी अदालत इंसाफ। तो यही बात जो है आज DGISPR ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में की है कि फौजी अदालतों को आलमी अदालत इंसाफ की जो है वो तईद हासिल है। यानी उन्होंने उस जो ट्रायल हुआ था कुलभूषण जाधव का, उसकी शफाफियत पे एतराज़ नहीं किया था या तरीक़ाकार पे एतराज़ नहीं किया था, या मिलिट्री कोर्ट्स कानूनी, उसका ट्रायल कानूनी है या गैर कानूनी है, इस पे सवाल नहीं किया था। उन्होंने तो दो निकात की बुनियाद पे, एक तो वो वाना कन्वेंशन वाला जो नुक्ता लेके गए थे कि कौंसलर रसाई वाली बात, और दूसरी बात यह थी कि जो हमारा कानून है उसमें रिवीजन और अपील का, सॉरी रिव्यू और अपील का जो है ये हक नहीं था मुल्ज़िम को। तो वो फिर 2020 में ऑर्डिनेंस के ज़रिए और 2021 में कानून के ज़रिए वो आलमी अदालत इंसाफ का जो ये मुशाहदा था, इसकी बुनियाद पे वो एक कानून साजी है वो की जा चुकी है। बाकी वो जो यूरोपीय यूनियन या बाकी ममालिक, यूरोपीय यूनियन के जो इतराज़ात हैं वो उस पर कल मैंने तफसील के साथ बात की थी कि जनाब उनका एतराज़ जो है ये मिसपरसेप्शन है, ये गलतफहमी की बुनियाद पे है। वहाँ जो शफाफ ट्रायल के तमाम मौक़े जो हैं वो दिए जाते हैं। यही बात DGISPR ने आज की है। उन्होंने बताई है तफसीलात कि कौन कौन से कानूनी हक हैं जो मिलिट्री कोर्ट्स में मुल्ज़िमों को दिए जाते हैं। और उसके बाद उन्होंने जो एक बात की है, ये अब ये इमरान खान साहब ये कहा करते थे, पहले तो इमरान खान परों पे पानी नहीं पड़ने दे रहे थे, बाद में उन्होंने ये कह दिया था जनाब ये जो मुलव्वस हैं लोग, उन्होंने इसको फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन कहा था। जनाब ये खुद साख्ता है, फौज ने खुद ही अपने एजेंसी के बंदों से ये करवाया सारा कुछ। बल्कि एक बंदे का उन्होंने ये भी कहा था जनाब देखिए ये मिलिट्री का बंदा है, लेकिन बाद में पता ये चला जनाब वो किसी होटल में काम करता है और उसको भी 10 साल जो है वो सजा हुई है। और इमरान खान ने ये भी कहा था कि जनाब ये लोग जो है हमारे नहीं हैं, तो हम भी मदद करेंगे इन लोगों की गिरफ्तारी के लिए या सजाएं दिलवाने के लिए, इनको सजाएं दी जाएं। तो अब ये वावेला कर रहे हैं जनाब मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल हो रहा है, पता नहीं क्या जुल्म हो गया। तो ये इमरान खान साहब ने ये कहा था, ये एक दफ़ा फिर पिछले अपने एक व्लॉग में मैंने उनका ये जो बयान है ये सुनवाया था, एक मरतबा फिर सुन लीजिए कि जिन लोगों ने जलाया था कोर कमांडर घर या जो भी जलाई है बिल्डिंग्स, उन सब के ऊपर एक्शन लेना चाहिए। मैं सबसे पहले कहता हूँ, और हमें कोई इन्फॉर्मेशन हो हम भी आपकी मदद करेंगे उनके ऊपर खिलाफ एक्शन लेने के लिए, क्योंकि हमने नहीं किया। अब जो DGISPR हैं उन्होंने ये कहा है कि अगर इनके फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन वाली बात को मान लिया जाए, दुरुस्त मान लिया जाए, तो ये जो इंतशारी हैं वो PTI नहीं कहते हैं, उन्होंने इंतशारी या पुरतशद्दद ग्रुप इस तरह के अल्फाज जो है वो इस्तेमाल किए। PTI वाले जो है यही कह रहे हैं ना, तो इन्होंने इमरान खान ने फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का इसीलिए ये मांग रहे हैं कि जनाब जो जुडिशल कमीशन बनाया जाए 9 मई पे, कि जनाब हमें शक है कि जनाब ये जो है इन्होंने खुद ही करवाया हुआ है। तो वो कह रहे हैं कि जनाब इनको तो फिर खुश होना चाहिए इंतशारियों को कि हम अपने ही लोगों को सजाएं दे रहे हैं। ये बड़ा उनका वैलिड बल्कि ठोस जो है कह लें जवाब है जो उन्होंने दिया है इनको कि भाई जी तो साडे बंदे आ, तुसीं ते इन्हां दा लातल किहदा सार कीता सी, तुसीं क्या पता नहीं कौन, असीं ते कीता ही नहीं हैगा। ते फिर ठीक है सजावां दे रहे हैं ते असीं ही अगर कराया सी, साडे ही बंदे सी ये,
ਇੰਤਸ਼ਾਰੀ ਜਾਂ ਪੁਰਤਸ਼ੱਦਦ ਗਰੋਹ ਜਾਂ ਮਸਲਾ ਗਰੋਹ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਸੀਗੇ, ਤੇ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਸਾਥ दे रहे हैं, थोड़ा इन्ना फिर की तलक ਤੁਸੀਂ ਕਾਹਦੀਆਂ ਚੀਕਾਂ ਮਾਰ ਰਹੇ ਹੋ, यही कहा। और दूसरा जो मैंने कहा ना, उन्होंने जो आलमी प्रेशर आ रहा था मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से कि मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल हुआ है, तशवीश का इजहार किया जा रहा है, तो उसको भी उन्होंने एब्सोल्युटली नॉट कह दिया। उन्होंने ये तो नहीं कहा कि तुसी देखो तुसी अपने मुल्क की कर दो, लेकिन उन्होंने बता दिया है कि वहां क्या होता है। अमेरिका में उन्होंने कैपिटल हिल 2020 में जो हुआ था, उस पर जो हमला हुआ था, उसकी मिसाल दी है कि वहां कितनी तेजी के साथ सजाएं हुई और कैसे कैसे लोगों को, और सारे लोग जो हैं वो फुटेजेस के जरिए पहचान के, एक साहब जो थे वो स्पीकर की कुर्सी पे बैठ गए थे, उसको भी सजा सुनाई, मेरे ख्याल 18 साल मेरे ख्याल उसको कैद की सजा हुई है। फिर उन्होंने बरतानिया में जो सोशल मीडिया पे झूठी पोस्ट जो है वो अपलोड करने से वहाँ फसादात फूट पड़े थे, तो उसकी उन्होंने मिसाल दी कि कैसे लोगों को सोशल मीडिया पे जिन लोगों ने भी ये प्रोपेगेंडा किया था, हिस्सा बने थे, लाइक किया था या फिर रीट्वीट या रीपोस्ट किया था, उन सबको सजाएं मिली हैं। उनमें कम उम्र लोग जो थे वो भी शामिल हैं। वो कह रहे हैं आप अपने मुल्क में तो ये कर रहे हैं, और हमारे यहाँ जिन्होंने फौजी तनसीबात पर हमला किया, 200 से जायद तनसीबात में सर हमला हुआ है, ये 9 मई वाला, ये बगावत थी, और इनको पूरा यकीन था कि ये बगावत जिस वक्त ये निकले ना सारे हसन नियाजी वगैरह इमरान खान के भांजे, जिस वक्त ये निकले थे उस वक्त ये इस यकीन के साथ निकले थे। उनके वाले साहब ने तो जो कहा है ना कि जनाब वो तो 2:30-3 बजे जो था वहाँ आग शाग हो गई थी, ये रात का वाक़या है, जब मेरा बेटा गया तो जनाब झूठ की बुनियाद पे मेरे बेटे को सजा सुना दी गई। हफीजुल्लाह नियाजी साहब जो कह रहे हैं हसन नियाजी के बारे में, तो वो पतलून वाला था, पीछे आके खड़ा हो गया, मेरा बेटा तकरीर कर रहा था, पीछे आके खड़ा हो गया एक वो नामालूमी का बंदा था, और उसने पतलून दी, और मेरे बेटे ने फिर वो कमेंट्स पास कर दिए ना, इनकी वेस्टें देखे, ये देखो जो वो पतलून लहराने वाली बात की जाती है। तो मैंने अपने कल के भी लाग में अर्ज किया था कि सिर्फ पतलून लहराने पे सजा नहीं, बल्कि लोगों को मुश्तिल करने पे और फौज पर या फौजी तनसीबात पर हमलों पर उकसाने के लिए उनको सजा हुई थी। ये हसन नियाजी साहब क्या फरमाते रहे, खाना जंगी की बातें करते रहे, ये सुनिए जरा क्या फरमाते रहे। ना किसी हाजी का ख्याल रखा जाएगा, ना किसी हाफिज का ख्याल रखा जाएगा, फिर दमादम मस्त कलंदर होगा, ना इस मुल्क में खाना जंगी हो गया अगर खान साहब को कुछ हुआ। और फिर 2011 में लंदन में जो हुआ था उसकी बुनियाद पे 1200 लोग जो हैं उनको सजाएं सुनाई गई थी। 24 घंटे अदालतें खुली रही थी, 24 घंटे, यानी 24 घंटे मुसलसल समातें हो रही हैं जनाब, मुकदमा एक मुकदमा आ रहा है, दूसरा मुकदमा आ रहा है, 1200 लोग। जब 9 मई के हवाले से माजी में मैं भी इलाक करता रहा हूँ, इसका जिक्र जब मैं करता था कि सजाएं क्यों नहीं, तो उस वक्त ये सारी मिसालें मैं देता रहा हूँ कि वहाँ कितनी तेजी के साथ मुलजमों को सजाएं मिली हैं, और हमारे यहाँ अभी तक जो है ये लोगों को सजाएं नहीं मिली। और उसके बाद उन्होंने फ्रांस में 2023 में जो फसादात हुए थे उनमें 700 लोगों को सजाएं दी गई थी, और मैंने ये अर्ज किया था, और वह दिनों में सजाएं थी, मैंने जिक्र किया था पहली सजा 18 दिन बाद, 18 से भी मेरे ख्याल कोई कम ही दिन थे, मेरे ख्याल में 2 हफ्ते बाद वहाँ पहली सजा जो है वो सुना दी गई थी। और हमारे यहाँ अब ये सजाएं जो मिलिट्री कोर्ट्स वाली सजाएं हैं, ये हुई 2 और इंसदाद दहशतगर्दी डालते हैं जिन्होंने 9 मई के हवाले से सजाएं सुनाई हैं लोगों को, और दूसरा ये मिलिट्री कोर्ट से जो सजाएं हैं ये आई हैं। तो दूसरे लफ्जों में आप ये कह सकते हैं कि DGSPR ये कह रहे हैं कि जनाब दौरे में यार नहीं चलने सर, तुसी अपने मुल्क को शोर करते हो, साढ़े को शोर करते हो, साढ़े ते कुछ और इतराज करते हो, ये दौरा में यार जरा एब्सोल्युटली नॉट। और दूसरा जो उन्होंने अफगानिस्तान हाँ भाई 26 नवंबर वाला जो वाक़या है वो भी उन्होंने वाजे कर दिए, जो सवालात थे लोगों के जवाब दे दिए उन्होंने जनाब। उनका जो हमारे लोग जो थे वो तो गैर मुसल्लह थे सर, वो जो फायरिंग थी वो सिर्फ धमाका था, मैं आपको बता दूं वो धमाका था या रबड़ की गोलियां थी, वो डराने के लिए। उसमें से धमाका भी जो होता है, धमाके की आवाज़ भी आती है, शोला भी नज़र आता है, लेकिन सिक्का नहीं होता। ऐसा असला जो होता है उनके पास, जैसे फिल्मों में नहीं इस्तेमाल होता यार, लग रहा होता है जनाब गोली निकली और जनाब फायर हो गया, इस तरह का असला उनके पास था। वो कहते हैं मुसल्ला तो वो दूसरे लोग थे जो उनके गार्ड्स थे, और जो नेटो का हम वो जो है ना ये फितनतुल खारिज, उनके जो लोग थे नेटो, जो कहते हैं नेटो के जनाब हमले से, नेटो के असले से, उमर यूब साहब ने जो फरमाया हुआ है कि नेटो का जो असला है वो इस्तेमाल हुआ है,
یہ سمجھ رہے ہیں کہ جناب نیٹو کا اسلحہ ان کے پاس کہاں سے آ گیا؟ نیٹو کے ساتھ ہمارے ایسے کب تعلقات رہے ہیں کہ جناب نیٹو جو ہے ہمیں پاکستان کو اسلحہ فراہم کرے؟ یہ امریکی اسلحہ ہوتا ہے، جیسے چائنا کا، یہ اپنا ہمارا اپنا اسلحہ ہوتا ہے. یہ نیٹو کا اسلحہ کہاں سے آ گیا؟ نیٹو کا اسلحہ حضور آپ کے لوگوں کے پاس تھا، فتنۃ الخارج کے پاس تھا. یہ 26 نومبر والا جو واقعہ ہے یہ لڑانے کی کوشش تھی فوج کے ساتھ عوام کو. وہ کہتے ہیں وہ ناکام بنائی ہے، اور عوام جو ہے وہ اتنی سمجھدار ہے پاکستان کے جو لوگ ہیں کہ انہوں نے ان کے پروپیگنڈے کو مسترد کیا ہے. واقعتاً وہ کلٹ فالوورز کو آپ چھوڑ دیں، آپ اپنا اندازہ لگا لیں کہ آپ جو سمجھتے ہیں کہ وہ قتل عام ہوا ہے. بہرحال، اور دوسرا انہوں نے یہ جو حکومت ہے خیبر پختونخوا کی، اس کے بھی لتے لیے. ان کا بھائی جان تسی نا انتشاری کماں نوں چھڈو تے اپنے لوگاں دا جڑا نا انہاں دے مسائل ول توجہ دیو. پرا چنار چمن قائم کرنا کہدی ذمہ داری ہے؟ تسی ساڈے ول دیکھدے پئے ہو، اسی تہاڈے ول دیکھ رہے ہیں، تسی کرنا سر. بھائی صاحب انتشار تشہیر والی سیاست چھڈو تے بندیاں والے کام کرو اور بندیاں طرح حکومت کرو. یہ اس کا لب لباب جو اگر ڈی کوڈ کیا جائے تو یہ بنتا ہے. اور افغانستان کے حوالے سے یہ جو عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ جناب بڑا دکھ ہوا کہ جناب یہ پاکستان نے وہاں جو ہے ایئر اٹیک کیا ہے. انہوں نے ایئر اٹیک کا ذکر نہیں کیا انہوں نے، لیکن ساتھ یہ بھی کہا کہ 16 جیسے میں نے عرض کیا کہ جو 16 ہمارے جوان جو ہیں ان کو شہید کر کے وہ بھاگے ہیں لوگ وہاں سے ان کو، اور وہاں جا کے اپنے کیمپوں میں وہ پناہ لی ہے. تربیتی کیمپ ہیں، وہ خودکش بمبار وہاں تیار کیے جاتے ہیں. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ان کا بندوں کا مرنوں کے کوئی دکھ نہیں ہے، انتشاریوں اور فتنہ جو فتنے کی سیاست کرنے والے لوگ ہیں. افغانستان پہ حملے کا دکھ ہے، وہ اس لیے دکھ ہے سر جی کہ یہ انہی کے لوگ ہیں، انہی کے مددگار ہیں، اس لیے. اور انہوں نے جو ایک بات کی ہے، انہوں نے جناب یا تو فتنۃ الخارج رکھ لیں یا پھر پاکستان کے ساتھ تعلقات رکھ لیں. برادر اسلامی ملک اور برادرانہ تعلقات، یہ باتیں ساتھ جاری جو بھی ہیں ٹھیک ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں کہ آرمی چیف جو ہمارے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ایک پاکستانی کی جان و مال پورے افغانستان پر مقدمہ ہے. پورا افغانستان دے نال تعلقات ایک پاسے، ایک پاکستانی دی جان ایک پاسے. پاکستانی دی جان اور مال بھاری آ پورے افغانستان تے ساڈے واسطے. آرمی چیف کے حوالے سے انہوں نے بات کی ہے. یعنی اس کا مطلب یہ کہ جو افغانستان کے ساتھ معاملات ہیں، اگر تو وہ ہماری بات مانتے ہیں، فتنۃ الخارج کے خلاف کارروائی کرتے ہیں، ہمارا ساتھ دیتے ہیں، پھر تو ٹھیک ہے. ورنہ اگر اس انداز میں پاکستانی کی جان و مال کی بنیاد پہ ان کے ساتھ تعلقات، ایبسولوٹلی ناٹ، جو مجھے سمجھ آئی. اور پھر میں نے کل بھی عرض کیا تھا کہ اس وقت جب یہ، بلکہ پرسوں یہ ذکر کیا تھا میں نے شاید، کہ ہمارا وہاں وفد گیا ہوا تھا افغانستان میں، اس دن جو ہے یہ حملہ ہوا ہے، ایئر اٹیک ہوا ہے. تو مجھے جو شنید ہے، جو مجھ تک اطلاع ہے، وہ یہی ہے کہ وہ ان کے ساتھ معاملات جو ہیں اندر کھاتے، وہ بیان شیان دیتے رہیں گے. اندر کھاتے انہوں نے یہ کہہ دیا کہ جناب یہ ہمارے کنٹرول میں نہیں ہے، ہماری بات نہیں مانتے، ہم ان کے ساتھ لڑ کے مزید کمزور نہیں ہونا چاہتے، آپ ان کے خلاف جو کارروائی کرنا چاہتے ہیں اس فتنے کے تدارک کے لیے تو آپ کریں، ہم صرف بیان شیان دیتے رہیں گے. جیسے ہمارے یہاں جب وہ ڈرون شرون آتے تھے، ہم جناب احتجاج بھی کرتے تھے، سب کچھ کرتے تھے. عمران خان نے شاید وہاں پہ ان کے خلاف کوئی مظاہرہ مظاہرہ بھی کیا تھا، دھرنا شرنا بھی دیا تھا وہ نیٹو شوٹو کی سپلائی روکنے کے لیے. یہ سارا پلاننگ کے تحت ہو رہا تھا سر جی. یہ دھرنے شرنے، یہ احتجاج، یہ 2000 جب یہ آیا ہے افغانستان میں امریکی مشرف کے دور میں، اس وقت تو عمران خان صاحب جو ہیں یہ امریکیوں کے ساتھ تھے. یہ ان کے ساتھ کب تھے؟ یہ بعد میں ان کو جب سمجھ آئی کہ ان کو استعمال کیا جا سکتا ہے ملیٹنٹ ونگ کے طور پہ، تب خان صاحب جو ہیں یہ پھر کہتے ہیں مجھے طالبان خان کہتے ہیں. یہ ایک طرف امریکہ کے منتر لے اور دوسری طرف طالبان کے ساتھ پینگے محبت کی. جو بھی ہو رہا ہے اب افغانستان میں جو ایئر اٹیک کی، یار یہ مذمت کرنا یار، یہ کسی محب وطن پاکستانی جو ہے اس سے اس کی توقع کی جا سکتی ہے. اور دوسرا انہوں نے یہ بھی سوال اٹھایا ہے کہ 2021 میں ان کی کمر ٹوٹ گئی تھی فتنۃ الخارج کی، تو
کس کی ضد تھی کہ ان کو پاکستان لانا ہے. اور اس حوالے سے 2-3 چیزیں سامنے آ رہی ہیں. ایک تو یہ کہ عمران خان صاحب کی ضد تھی، انہوں نے وہ بیان بھی دیا ہوا ہے کہ 35-40 ہزار جو ہیں وہ لوگ ہیں اور افغانستان میں گئے ہوئے ہیں، تو وہ پاکستانی ہیں، ان میں 5-6 ہزار ملیٹنٹ ہیں، ان کو پاکستان میں واپس لانا ہے. دوسرا فیض حمید صاحب کی یہ کوشش تھی، اور تیسرا جو ہمارے قمر جاوید باجوہ صاحب ہیں. یہ ایک پورا ٹرائکا تھا سر جی. لیکن ہمارے DGSPR جو کہہ رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں یہ کس کی ضد تھی، وہ ڈال رہے ہیں مدعا یہ عمران خان پہ. اور ان کے جو لوگ ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ باجوہ صاحب نے یہ تجویز دی تھی، جنرل قمر جاوید باجوہ نے، کہ ان لوگوں کو قومی ادارے میں لا کے پاکستان میں بسایا جائے، کیونکہ ان کے خاندان جو ہیں، یہ جو ملیٹنٹ ہیں افغانستان میں گئے ہوئے ہیں اپنی طرف سے امریکہ کے ساتھ لڑائی کرنے کے لیے، جنگ کرنے کے لیے، تو ان کے جو خاندان ہیں وہ تو پاکستانی، اور یہ خود بھی پاکستان کے شہری ہیں. تو کیوں نہ ان کے ساتھ کو مذاکرات کر کے ان کو پرامن انداز میں پاکستان میں بسنے کی اجازت دے دی جائے. لیکن ہوا کیا، جب ان کو پاکستان لایا گیا 2021 میں، بسانے کی کوشش کی گئی، تو وہاں کے لوگ جہاں ان کو بسایا جا رہا تھا خیبر پختونخوا میں، انہوں نے احتجاج شروع کر دیا تھا، انہوں نے مزاحمت شروع کر دی تھی. یہ میں آپ کو خبر دے رہا ہوں. عمران خان صاحب جو خیبر پختونخوا میں بنے ہوئے ہیں جناب، میری بڑی مقبولیت اور ہر بندہ میری بات پہ لبیک کہنے کے لیے تیار ہے، تو انہی لوگوں نے اس کی مخالفت کی تھی. ان کے ارکان اسمبلی نے مخالفت کی تھی، سر جی یہ کیا کر رہے ہیں، لیکن یہ کہہ رہے نہیں، انہوں نے ہونا کم لینا ہے نا، تو میرے معاملات نے ندنال الیکشن جتنا، لوگوں نے ڈرانا، سارا کچھ انہی کے. اور وہ جو میں کہہ رہا ہوں کہ وہ ریڈار پہ ہیں. اس حوالے سے ان کو یہاں بسانے کے حوالے سے اور ان کی پشت پناہی کرنے کے حوالے سے جو قمر جاوید باجوہ صاحب ہیں وہ بھی ایک طرح سے ریڈار پہ ہیں. کیونکہ میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ فیض حمید صاحب کی کوشش ہے کہ تمام معاملات پہ قمر جاوید باجوہ صاحب جو ہیں ان کو لپیٹا جائے. اور PTI کی بھی یہ خواہش ہے کہ قمر جاوید باجوہ صاحب جو ہیں ان کے پیچھے پناہ لی جائے، کیونکہ عام تاثر یہ ہے کہ آرمی چیف کے خلاف جو ہے وہ شاید اس طرح کاروائی نہ ہو جس طرح فیض حمید صاحب کے خلاف ہو رہی ہے. یہ میں بتا دوں کہ یہ فیض حمید صاحب کے بیانات کی روشنی میں قمر جاوید باجوہ صاحب کے حوالے سے بھی کوئی انکوائری تفتیش وغیرہ جو ہے وہ ہوئی ہے، اور اس میں وہ ابھی تک وہ کہہ رہے ہیں نا فیض اس کا جو ہے نا قمر جاوید باجوہ کا قصور نہیں، یہ فیض حمید اور عمران خان کا گٹھ جوڑ تھا. لیکن اس کا مطلب جو میرے ذرائع وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بھی نہیں ہے کہ قمر جاوید باجوہ صاحب کو کلین چٹ دے دی گئی ہے. ابھی تک کلین چٹ نہیں ملی انہیں بھی، یہ میں بتا دوں آپ کو. اور جس طرح غیر روایتی انداز میں ہمارے آرمی چیف ہیں وہ جو کاروائی کر رہے ہیں، جو فوج کے اندر لوگ تھے 9 مئی میں ملوث لوگ تھے، ان کے خلاف جس طرح کاروائی ہوئی، جس طرح فیض حمید جیسا طاقتور آدمی گرفتار ہوا، تو یہ بعید نہیں ہے کہ ایک اور غیر روایتی جو اقدام ہے وہ فوج کی طرف سے سامنے آ جائے. ابھی تک انہوں نے ملوث بھی نہیں کیا 100%، لیکن 100% کلین چٹ بھی نہیں دی. ریڈار پہ ابھی تک باجوہ صاحب ہیں، یہ میں بتا دوں. اور پھر ایک اور بات، ان کے جو دماغی صحت ہے اس کے حوالے سے مجھے تو یہی لگا ہے، انہوں نے جو بات کی ہے، انہوں نے کہا جناب اپنی غلطیوں سے سبق نہ سیکھنے والا جو لیڈر ہوتا ہے نا، اس کے رویے کی قیمت پوری قوم چکاتی ہے، اور ہم خون سے وہ قیمت چکا رہے ہیں. اور اپنے آپ کو عقل کل جو سمجھتا ہے، جو بندہ اپنے آپ کو عقل کل سمجھتا ہے، تو آپ کیا کہتے ہیں کہ وہ مکمل طور پہ صحت مند ہوتا ہے. جو معتدل نہیں دماغی طور پہ، جس کی سوچ، وہ تو سیاستدان ہو ہی نہیں سکتا. سیاستدان کو متوازن سوچ کے ساتھ آگے بڑھنا ہوتا ہے. لیکن خان صاحب اگر اپنے آپ کو عقل کل سمجھ رہے ہیں، یعنی ان کی جو عقل ہے اور جو سیاسی بصیرت ہے اور جو دماغی صحت ہے، اس میں بھی انہوں نے سوال اٹھا دیا ہے DGSPR نے. پھر انہوں نے بھارت کے ساتھ جو ہماری سرحدیں لگتی ہیں، لائن آف کنٹرول پہ جو وہاں سے وہ مداخلت ہوتی ہے یا خلاف ورزیاں ہوتی ہیں، افغانستان کے حوالے سے کہ افغانستان کی سرزمین جو ہے وہ پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہی ہے، اور بلوچستان میں جو آپریشن کیے ہیں، جو انہوں نے فتنۃ الخارج جو ہیں ان کو جنم حاصل کیا ہے، اور پھر ان کی فوجی جوانوں کی، ہمارے فوجی جوانوں کی
اور جو دیگر فورسز ہیں ان کے جوانوں کی جو شہادتیں ہوئی ہیں ان کا حوالہ دیا ہے، اور بھارت میں جو نسلی تعصب ہے اس کا انہوں نے ذکر کیا، حکومت کی طرف سے جو اقلیتوں کے ساتھ برا سلوک کیا جا رہا ہے، اور کشمیر پہ انہوں نے اپنے پرانے عزم کو دہرایا ہے۔ یہ پوری جو پریس کانفرنس تھی نا، یہ بڑی کھلی ڈلی پریس کانفرنس تھی۔ ڈی جی اے کے الفاظ جو ہوتے ہیں بڑے وہ نپے تلے ہوتے ہیں، لیکن میں جو سمجھتا ہوں کہ اگر ان کی پوری پریس کانفرنس سنی جائے تو اس میں کوئی ایسی چیز نہیں تھی، ڈی کوڈ کرنے والی کوئی چیز نہیں تھی، سیدھی سیدھی ایک پریس کانفرنس تھی۔ اور دوسرا مذاکرات کے حوالے سے جو میں نے کہا ہے کہ مذاکرات کی بنیاد پہ رہائی جو ہے وہ ایبسلیوٹلی ناٹ۔ اب جو مذاکرات پی ٹی آئی کے ساتھ ہو رہے ہیں، 2 جنوری کو پھر بیٹھک ہوگی، تو عمران خان صاحب 2 مطالبات انہوں نے رکھے، ایک یہ کہ جناب 9 مئی اور 26 نومبر کے جو واقعات ہیں ان کی جوڈیشل انکوائری کروائی جائے۔ تو انہوں نے 26 نومبر کے حوالے سے بتا دیا ہے کہ مسلح لوگ یہ تھے، ہمارے لوگوں کے پاس تو اسلحہ ہی نہیں تھا۔ اور دوسرا انہوں نے 9 مئی کے حوالے سے یہ کہہ دیا ہے۔ انہوں نے ابھی مزید کہا ہے کہ یہ جو سزائیں ہیں نا، یہ اس وقت تک جیسے پہلے انہوں نے جب 25 لوگوں کو سزائیں سنائی تھی اس وقت جو بات کی تھی، یہی بات انہوں نے اپنی پریس کانفرنس میں بھی کی ہے کہ جب تک ماسٹر مائنڈ اور منصوبہ ساز، اصل منصوبہ ساز جو ہیں ان کو سزا نہیں ہوتی، انصاف مکمل نہیں ہوتا۔ انہوں نے اس حوالے سے جو اشارے دیے ہیں کہ اس حوالے سے قانون سازی بھی ہو سکتی ہے اور معاملات بھی ہو سکتے ہیں۔ دوسرا انہوں نے رہائی کی بات کی ہوئی ہے جناب، کہ جناب ہم سیاسی قیدی ہیں، عمران خان کو بھی رہا کیا جائے، تو وہ تو کہہ رہے ہیں جناب ہم نے چھوڑنا ہی نہیں ان کو۔ 9 مئی کے جتنے بھی ملزم ہیں، ماسٹر مائنڈ ہیں، بڑے منصوبہ ساز ہیں، ان سب کو پکڑنا ہے۔ تو پھر مذاکرات کس بنیاد پہ ہو رہے ہیں؟ شہباز شریف صاحب جو ہیں، ان کا جو رویہ ہے اور جن کا مزاج ہے، اس سے یہ توقع نہیں کی جا سکتی کہ جو فوج کا ایک مطالبہ ہے اس کے برعکس یہ کچھ کریں، جب مذاکرات آگے بڑھائیں یا عمران خان کو رائے دینے کی کوشش کریں۔ ہاں، ایک صورت اب بھی باقی ہے، ایک راستہ ابھی بھی کھلا ہے۔ عمران خان اس 9 مئی کے واقعے کو تسلیم کریں، اپنی غلطی کے طور پہ تسلیم کریں، قوم سے معافی مانگیں، فوج سے معافی مانگیں، ریاست سے معافی مانگیں، اس کے بعد جو ہے معاملات آگے بڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بغیر میں پہلے دن سے یہ کہہ رہا ہوں، یہ مذاکرات حکومت جو ہے گوگوں کو مٹی چاٹ رہی ہے، کوئی نہ نتیجہ نکلنا۔ ہاں، گفتگو تو چل رہی ہے نا، چلو ٹھیک ہے، کوئی تیسرا راستہ نکلے، لیکن رہائی جو ہوئی جو ہے یا 9 مئی پہ کچھ جوڈیشل کمیشن، یہ نہیں، یہ ممکن ہی نہیں ہے۔ اب دیجیے مجھے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئے ویلاگ کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر مہربان رہے۔ اللہ حافظ۔